बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज सुप्रीम कोर्ट में अमली तौर पे तख्त उलट गया है और कोई शिकस्त खोरदा नहीं हो चुका, कोई शिकस्त मान चुका है। मामला बड़ा दिलचस्प है जो आज अदालत के अंदर जो कुछ हुआ है और हामिद खान जिंदाबाद क्यों कहा जा रहा है। आज पाकिस्तान बार काउंसिल के कुछ मेंबरान की एक दरखास्त जो है वो मुजव्वजा आईनी तरमीम के हवाले से समाअत के लिए मुकर्रर थी आबिद जुबैरी साहब और दीगर की, और उसके वकील थे हामिद खान। अब ये जो दरखास्त है इससे मुतल्लिक नजम सेठी ने दावा किया था कि काजी साहब को जगाया गया था कि आप ये बेंच बनाएं इससे पहले कि पेशावर हाई कोर्ट से कहीं से कोई ऑर्डर आ जाए। ये नजम सेठी का दावा है। तो काजी साहब ने वही काम किया, वो खुद बैठे, साथ उन्होंने नईम अख्तर अफगान साहब को बिठाया। लेकिन आज हुआ क्या? आज हुआ ये कि जैसे ही अदालत लगी तो अदालत लगने के बाद हामिद खान जो हैं वो आए और उन्होंने इस सिलसिले में ये इस्तदा की कि हम इस आईनी दरखास्त को वापस लेना चाहते हैं जो 3 रुकनी बेंच है। अब अगर इस खबर को यहां रोक, एक और वाकया आपको याद दिलाऊं, चंद रोज पहले हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शंस केस था और उसमें हामिद खान वकील होने के बावजूद पेश नहीं हुए थे जाती मसरूफियत की वजह से, क्योंकि वो नहीं चाहते काजी साहब जो हैं कोई फैसला करें या वो कोई फैसला कर सकते हैं, वो अपने आप की फेस सेविंग चाहते हैं। तो वो भी अगले चंद रोज में समाअत के लिए मुकर्रर होना है। तो अदालत ने कहा था जी हम हामिद खान की दरखास्त नहीं, हम इंसाफ के तकाजों के मुताबिक इस केस को वो कर रहे हैं मुलतवी। अब उसमें भी हामिद खान पेश नहीं होंगे, वो नहीं चाहते कि केस उनके सामने लगे। तो आज जब उन्होंने कहा जी हम दरखास्त वापस लेना चाहते हैं तो काजी साहब ने पूछा हामिद खान से कि क्या आपको सिर्फ दरखास्त वापस लेने के लिए वकील किया गया है? जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने मुमकिन आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरखास्त है वो वापस लेने की बुनियाद के ऊपर खारिज तो कर दी। लेकिन आज इस दौरान 6 मेंबरान की दरखास्त वापस ले रहे थे तो काजी साहब से रहा नहीं गया। काजी साहब ने एक बात की जो खुद एक खबर भी है और उसके 2 पहलू हैं, मैं बताता हूं कैसे। उन्होंने कहा कि मैंने आपकी दरखास्त अपने दौर में नहीं लगाई, वो बाद में लगेगी। अच्छा, अब एक खबर है बाद में लगेगी, इसके ऊपर बताऊंगा। आप समझ रहे हैं ना किस मुकदमे की बात कर रहा हूं? हामिद खान ने कहा आपकी बड़ी मेहरबानी है आपकी। यानी अब एक जानिब वो कह रहे हैं कि मैंने दरखास्त नहीं लगाई, फिर कह रहे हैं कि मेरे बाद लगेगी, और फिर पूछ रहे हैं कि आपको पता है मैं किस दरखास्त की बात कर रहा हूं। काजी साहब बुनियादी तौर पे 8 फरवरी के इलेक्शन के ऑडिट या 8 फरवरी के इलेक्शन की धांधली की बात कर रहे थे और ये मान रहे हैं कि मैंने वो दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की, इसलिए कि हुजूर आप सिस्टम की इंश्योरेंस हैं, आप इलेक्शन कमीशन की इंश्योरेंस हैं, आप सिस्टम की गारंटी हैं। एक बात। दूसरी बात उन्होंने कही जी मेरे बाद लगेगी। जरा अंदाजा लगाइए कि एक विफाकी वजीर टीवी के ऊपर बैठ के कहे कि हमें खदशा यह है कि काजी साहब के जाने के बाद इलेक्शन ऑडिट हो सकता है 8 फरवरी का और इलेक्शन कलअदम हो सकता है। वही बात काजी साहब कहें कि मेरे बाद लगेगी। ये कैसा सेम पेज है? ये कैसी एक ही बातें हैं? काजी साहब भी वही बातें करते हैं, हुकूमती वजीर भी वही बातें करते हैं, काजी साहब को भी खदशा है। और इसमें एक खबर और जो मैंने आपको देनी वो ये कि मेरे बाद, इसका मतलब यह है काजी साहब ने आज पहली बार इनडायरेक्टली जाने की बात की है कि कौम अब उन कौम की जल्द काजी साहब से जान छूट जाएगी। अभी भी उन्होंने कैटेगोरिकली नहीं कहा कि वो क्या कहते हैं कि इसके बाद नहीं चीफ जस्टिस फलां तारीख के बाद होंगे। अब क्यों, उसकी वजह बता देता हूं। रात को लाहौर में एक नशिस्त हुई, उस नशिस्त के अंदर क्या तय हुआ वो भी बताता हूं, बाहर आके क्या बात हुई वो भी बताता हूं। लेकिन मैं अख्तर मैंगल साहब जिनके कल सेनेटर्स को के साथ जो कुछ हुआ और छापे मारे गए, उन्होंने एक ट्वीट किया, वो पढ़ के सुनाता हूं फिर खबर देता हूं। उनका बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ ने जमहूरियत का चार्टर तैयार किया था। अब नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने जमहूरियत का गड़ा खोदा है जिसमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को दफन किया जा रहा है। बेशक जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है और बिलाशुबा वोट को बहुत इज्जत दो। अब रात
انہوں نے وہاں پہ چیزیں ہوئیں اور اگر رات ڈیسائیڈ ہو جاتا تو باہر آ کے کیا کچھ ہوتا آپ سب جانتے ہیں. ایک رات والی پریس کانفرنس کے اندر باڈی لینگویج دیکھنے والی تھی مولانا فضل الرحمان سمیت باقی سب کی. ایک بات، اس دوران جب صحافیوں نے سوال پوچھنے کی کوشش کی رائیونٹ جاتی عمرہ کے بعد تو مولانا صاحب جواب دینا چاہ رہے تھے لیکن ان کو بلاول اور اسحاق ڈار ساتھ لے گئے کہ چلیں چلیں چلیں، اور لیکن ان کا جواب تھا لیکن ان کو سوال کرنے کا موقع، جواب دینے کا موقع نہیں دیا گیا جس سے آپ کو ہوگا. اب اگلی بات، کیا مولانا صاحب نے رات حکومت اور پیپلز پارٹی سے ڈن کر لیا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. نون لیگ چاہتی ہے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی بات، اور آپ کو پتا ہے وہ ٹرائل کس کے لیے ہے؟ وہ ٹرائل تحریک انصاف والوں کا ہے، وہ ٹرائل عمران خان کا ہے، لیکن مولانا صاحب اس کے اوپر نہیں مانے. ایک بات باہر آ کے جو بات کی گئی جوڈیشل ریفارمز کے اوپر 3 جماعتوں کا اتفاق ہو گیا ہے، بالکل ٹھیک بات ہے. مجھے بتائیے، آپ بتائیے کہ آپ جوڈیشل ریفارمز نہیں چاہتے؟ چاہتے ہیں، میں بھی چاہتا ہوں، آپ بھی چاہتے ہیں. پاکستان کی جوڈیشری کے اندر ریفارمز آنی چاہیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اچھا، اب انہوں نے کہا باقی نکات پر 1 یا 2 دن میں اتفاق ہو جائے گا، اور پھر فرمایا کہ بلاول نے فرمایا کہ جناب اتفاق رائے کی جانب بڑھ رہے ہیں، مناسب وقت پر آئینی ترمیم پیش کریں گے. پہلے تو کہتے تھے کہ مجبوری ہے 25 سے پہلے کریں گے، اب کہہ رہے ہیں مناسب وقت کے اوپر کریں گے. اور آپ نے آج کابینہ کا اجلاس بھی کینسل کر دیا، اور مولانا صاحب نے مزید ان کے حوالے سے پریشانی کا سامان یہ کیا کہ پریس کانفرنس میں کھڑے ہو کے کہا یعنی آج وہ اسلام آباد جائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات کریں گے اور تحریک انصاف کا جو اتفاق رائے ہے وہ بھی حاصل کریں گے. اب جب یہ سارے ان کے چہرے پڑھنے والے تھے اور یہ باتیں کر رہے تھے تو مولانا فضل الرحمان نے پہلی بات کی اور اس کے بعد دوسری بات کی جانب جاتے ہیں. ان کا جی سنجیدہ فیصلے کی طرف گئے تو آئین، ملک اور ادارے بچیں گے، اور اگر ایک ادارے کو دوسرے ادارے پر ہم ایسی بالادستی دیں گے تو پھر پارلیمنٹ اور سیاست کوئی حیثیت نہیں ہوگی. ہم اس طرح کی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں. ایک لائن. اگلی لائن مولانا صاحب نے کہا کہ عدلیہ کی حد تک اتفاق رائے ہو گیا ہے. اگر عدلیہ کی حد تک اتفاق رائے ہو گیا تو پھر آئینی عدالت نہیں آ رہی، پھر قائد صاحب گھر جا رہے ہیں، اسی لیے قائد صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے بعد لگے گی. اگلی خبر، اب مولانا صاحب نے بھی کہا کہ دوسرے نکات پر قریب تر ہے، یعنی اتفاق رائے نہیں ہوا. لیکن اگلی لائن امپورٹنٹ ہے. مولانا صاحب نے کہا کہ حکومتی مسودہ مسترد کرتے ہیں، ہم اپنے مسودے پر آتے ہیں تو جی بسم اللہ، ہمارا مسودہ قبول ہے تو بسم اللہ، ورنہ باقی سب مسترد. یعنی مولانا صاحب حکومت کے اس مسودے کے اوپر نہیں کھڑے، اور مولانا صاحب جو ہیں وہ اپنے اسی بات کے اوپر قائم ہیں. یہ خبر ہے اور باقی سب کہانیاں ہیں. لیکن اندر تو مولانا صاحب کے ساتھ جو ہوا، جو مولانا صاحب ڈٹے ہوئے وہ سو ہے. رات کو تحریک انصاف کو مولانا صاحب نے کیا پیغام دیا؟ اندر رات کچھ طے نہیں ہوا، کوئی بڑا بریک تھرو نہیں ہو سکا، اسی طرح ڈیڈ لاک برقرار ہے. مولانا صاحب ڈٹے ہوئے ہیں. میں آپ کو لاہور کے اندر کی یہ خبر دے رہا ہوں. اگلی خبر، مولانا صاحب نے تحریک انصاف کو کیا پیغام پہنچایا؟ مولانا صاحب نے تحریک انصاف کو اس دن وہی پیغام رات بھی پہنچایا جو ان سے اس رات ان کو کہا گیا تھا کہ آپ محفوظ اور مضبوط ہاتھوں میں ہیں. اور رات خان صاحب والی لائن تحریک انصاف کو پیغام کی صورت میں دی گئی ہے کہ بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اور پھر ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنے بندے صرف محفوظ رکھیں اور خاموشی اختیار کریں، اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو رات پھر مہربانو قریشی نے کہا کہ ان کی بھابی اور زین قریشی کی اہلیہ کو اٹھا لیا گیا ہے. پھر رات گیا وہ بھی واپس آ گئیں. پھر اسی طریقے سے اطلاعات یہ آئیں کہ ان کے کور ایم این اے سرگودا سے جو ہیں مقداد علی خان، ان کو اٹھا لیا گیا. عمر ایوب نے ٹویٹ کی. تو یہ تو اس سے آپ کو اندازہ لگا لیں کہ مولانا صاحب کی اور اندر کتنا کچھ تھا. وہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.